ضلع गुजरांवाला की तहसील नौशहरा विरका और गांव छन्नी विरका से ताल्लुक रखने वाले चौधरी मुराद विर्क, जो कि 1000 एकड़ रकबे के मालिक होने के साथ साथ अपने इलाके में काफी ज्यादा असर रसूख रखते थे, उनकी दुश्मनी की दास्तान आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं। ये दुश्मनी शुरू किस बात से हुई, इसका एख्तिताम कब और कैसे हुआ और इस दुश्मनी में 45 अफराद कैसे कत्ल हुए, आप ये तमाम तर तफसीलात जान सकेंगे हमारी आज की इस वीडियो में। याद रहे कि दुश्मनी की ये दास्तान सुनाने का मकसद सिर्फ और सिर्फ इस तरह के लड़ाई झगड़ों और दुश्मनियों से होने वाले जानी और माली नुकसानात और तबाही और बर्बादी से लोगों को आगाह करना है। आप सबसे गुजारिश है कि हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब करने के साथ साथ बेल आइकन दबाना मत भूलें ताकि इस तरह की मजीद वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। चौधरी मुराद अली विर्क 1000 एकड़ ज़रई रकबे के मालिक थे। अपने पूरे इलाके में काफी ज्यादा इनका असर रसूख था। चौधरी मुराद अली विर्क के 9 बेटे थे, जिनमें से एक का नाम ईसा विर्क था। ईसा विर्क के 6 बेटे थे। इन 6 में से सबसे बड़े बेटे का नाम चौधरी आशिक अली विर्क उर्फ बाबा विर्क था। चौधरी बाबा विर्क गुस्से के बहुत तेज और सख्त तबीयत के मालिक थे। इनके 5 बेटे थे और दूसरे नंबर पर जो बेटा था उसका नाम चौधरी वारिस अली विर्क था, जबकि तीसरे नंबर पर जो बेटा था उसने पंजाब लेवल पर अपने असर रसूख का लोहा मनवाया, जिनका नाम चौधरी अरशद उर्फ मूदी विर्क था। दुश्मनों के लिए मौत समझे जाने वाले मूदी विर्क, उनके बड़े भाई चौधरी वारिस अली विर्क और उनके वालिद चौधरी आशिक विर्क अल मरूफ बाबा विर्क, ये 3 ऐसे नाम थे जिनकी वजह से इनके गांव यानी छन्नी विरका और तहसील नौशहरा विरका और जिला गुजरांवाला का नाम पूरे पंजाब में गूंजता था। 80 की दहाई तक इस खानदान के लड़ाई झगड़े सिर्फ हाथापाई तक महदूद थे। यानी उस वक्त चौधरी मुराद अली विर्क और उनके बेटे चौधरी ईसा विर्क का काफी असर रसूख अपने इलाके में चलता था। फिर जब चौधरी ईसा के बड़े बेटे चौधरी आशिक अल मरूफ बाबा विर्क जवान हुए तो उन्होंने अपनी जिंदगी में पहला कत्ल किया। इसके बाद बाबा विर्क ने चेयरमैन का इलेक्शन लड़ा। इस इलेक्शन में इनका सियासी मुखालिफ गुज्जर बरादरी से ताल्लुक रखता था और इस इलेक्शन में अपने सियासी मुखालिफ से इनकी काफी बात बिगड़ गई। बात बहुत ज्यादा बिगड़ने की वजह से सन 1990 में चौधरी बाबा विर्क के 3 बेटों चौधरी मूदी विर्क, चौधरी वारिस विर्क और चौधरी गोगी विर्क ने अपने वालिद के सियासी मुखालिफ को नौशहरा विरका के चौक में हथौड़े मार मार कर कत्ल कर दिया। इस कत्ल के बाद चौधरी बाबा विर्क के इन तीनों बेटों को 3 साल जेल काटना पड़ी। उस वक्त लाखों रुपए अदा करने के बाद विर्क बरादरान की अपने मुखालफीन से सुलह हो गई। 1993 में ये चारों भाई जेल से रिहा हो गए। जेल से रिहा होने के बाद मूदी विर्क ने गनमैन वगैरह रख लिए और उस वक्त जदीद तरीन असला खरीद लिया। असलहा बेचने वाले ने इन्हें खराब गोलियां बेच दी। इन्हें पता चलने पर मूदी विर्क अपने भांजे समेत उस दुकान में दाखिल हो गया और पूरी दुकान का असलहा लूट लिया। इस वारदात की खबर उस वक्त के अखबार में पहली दफा मूदी विर्क के नाम से शाया हुई। यहीं से हकीकत में मूदी विर्क ग्रुप की इब्तिदा हुई। इनका गांव छन्नी विरका मंशियात फरोशी और इस तरह की दूसरी वारदातों में बहुत मशहूर रहा। एक दफा पुलिस ने इस गांव पर रेड किया तो मूदी विर्क के गनमैनों ने पुलिस को घेर कर उनसे सरकारी असलहा छीन लिया। इस छीने गए असलहा में तकरीबन 14 अदद बंदूकें थीं। असलहा छीनने के बाद पुलिस वालों को कपड़े उतरवा कर वहां एक गंदे तालाब यानी छप्पड़ में उतारा गया। इस वाकया के बाद जहां पुलिस को परेशानी का सामना करना पड़ा, वहीं पूरे इलाका में चौधरी मूदी विर्क ग्रुप दहशत का निशान बन गया। इसके बाद पाकिस्तान आर्मी की मुदाखलत पर पुलिस से छीना गया सरकारी असलहा मूदी विर्क ग्रुप से वापस लिया गया। चौधरी मूदी विर्क ग्रुप का एक और मशहूर वाकया है कि एक दफा चौधरी मूदी विर्क अपने गांव में चावल की फसल लगा रहा था। इस दौरान पुलिस ने रेड किया तो मूदी विर्क ने अपने गनमैनों के साथ मिलकर पुलिस से गन पॉइंट पर चावल की फसल लगवाई। 14 जमातें पास इस नौजवान यानी मूदी विर्क के बारे में लोगों का कहना था कि वो गरीबों और बेसहारा की मदद करता है। 90 की दहाई का एक वाकया है कि चौधरी बाबा विर्क एक पंचायत में गए। इस पंचायत में एक दूसरी गुज्जर बरादरी से तलह कलामी की वजह से चौधरी बाबा विर्क ने गुज्जर बरादरी के एक फर्द को मुंह पर थप्पड़ मार दिया। इस एक थप्पड़ की वजह से ऐसी दुश्मनी का आगाज हुआ जिस दुश्मनी में 45 अफराद कत्ल हुए। शुरू में तो इस दुश्मनी में विर्क ग्रुप और गुज्जर ग्रुप में कई दफा हाथापाई हुई, जिसकी वजह से दोनों ग्रुपों के कई अफराद काफी दफा जख्मी होते रहे। लेकिन 1997 में चौधरी मूदी विर्क
اپنے گن مینوں سمیت 2 گاڑیوں پر ایک گاؤں میں شادی پر جا رہے تھے۔ راستے میں اس گجر برادری کا بھی گاؤں تھا جن سے ان کی دشمنی ابھی چل رہی تھی۔ چودھری مودی ورک کے گروپ نے اس گجر برادری کے گاؤں سے گزرتے ہوئے فائرنگ کر دی۔ دوسری طرف گجر گروپ نے یہ سمجھا کہ مودی ورک اپنے گن مینوں سمیت ہماری زمینوں پر قبضہ کرنے کے لیے آیا ہے۔ اس طرح گجر گروپ بھی اپنے گن مینوں کے ساتھ باہر نکلا اور دونوں گروپوں میں فائرنگ کا تبادلہ ہونے لگ پڑا۔ اس موقع پر پولیس بھی پہنچ گئی، لیکن فائرنگ کے تبادلے میں چودھری مودی ورک گروپ کے 5 افراد قتل ہو گئے۔ قتل ہونے والے ان 5 افراد میں مودی ورک کا ایک بھانجا سابی چٹھا اور دوسرا بھتیجا فیصل ورک تھا، جبکہ 3 ان کے گن مین تھے۔ یہاں سے اس دشمنی میں قتل و غارت شروع ہو گئی اور یہ دشمنی ضلع گوجرانوالا سے نکل کر پنجاب لیول تک مشہور ہوتی گئی۔ ان 5 قتلوں کی وجہ سے مودی ورک گروپ میں شدید غم و غصے کی لہر دوڑ گئی اور مودی ورک کسی ایسے موقع کی تلاش میں تھا کہ اپنے دشمنوں کو بھاری نقصان پہنچا سکے۔ مودی ورک کا مقصد اپنے ساتھیوں کا انتقام لینا تھا۔ آخر وہ موقع 1998 میں مودی ورک کو مل ہی گیا۔ مخالفین کی بارات روک کر مودی ورک نے اپنے 6 ساتھیوں سمیت مخالفین کی بارات پر حملہ کر کے 22 افراد کو قتل کر دیا۔ مودی ورک گروپ نے ان 22 افراد کو قتل کرنے کے بعد وہاں پر موجود مخالفین کے ایک شخص کو زندہ چھوڑ دیا اور اسے پیغام دیا کہ میرے مخالفین کو میرا پیغام پہنچا دو کہ ابھی مودی ورک نے صرف اپنے ایک بانجے کا بدلہ لیا ہے۔ اس قتل و غارت کے واقعے کے بعد ہر طرف خوف و ہراس پھیل گیا اور مودی ورک کو اشتہاری قرار دیا گیا۔ اس کے سر کی قیمت 10 لاکھ روپے مقرر کی گئی۔ یہ رقم آج کے حساب سے کروڑوں روپے رقم بنتی ہے۔ قتل و غارت کے اس واقعہ کی خبر BBC لندن نے بھی شائع کی۔ 22 افراد کو قتل کرنے کے بعد بھی چودھری مودی ورک گروپ کی انتقام کی آگ ٹھنڈی نہ ہو سکی۔ چودھری مودی ورک پولیس کی وردی پہن کر اپنے مخالفین کے لوگوں کو اغوا کرتا اور اپنے ساتھیوں کی قبروں پر لے جا کر انہیں قتل کر دیتا، جبکہ اپنی مخبری کرنے والوں کو قتل کر کے ان کی لاشیں چوک پر لٹکا دیا کرتا تھا۔ اس طرح چودھری مودی ورک پر 35 سے زائد افراد کے قتل کے مقدمے درج ہوئے۔ پولیس کی ہر ممکنہ کوشش کے باوجود بھی مودی ورک گرفتار نہ ہو سکا۔ پھر سن 1999 میں مودی ورک کو ایک پلاننگ کے تحت اس کے قریبی ساتھی کے ذریعے ایک نشہ آور چیز پلوا کر اسے قتل کر دیا گیا۔ مودی ورک کے قتل ہو جانے کے بعد چودھری عاشق المعروف بابا ورک کو ان کے سب سے بڑے بیٹے گوگی ورک کی وجہ سے 12 سال جیل کاٹنا پڑی۔ چودھری بابا ورک نے جیل میں بھی اپنا اثر و رسوخ اسی طرح قائم رکھا جس طرح علاقے میں ان کا ڈنکا بجتا تھا۔ خاص طور پر گوجرانوالا جیل میں وہ بہت مشہور ہو گئے۔ طویل عرصہ جیل کاٹنے کے بعد چودھری بابا ورک سن 2018 میں رہا ہو گئے اور اب وہ شرافت کی زندگی گزار رہے ہیں، جبکہ 2015 میں گجر گروپ سے چلنے والی ان کی طویل دشمنی صلح میں تبدیل ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ ان کی صلح کو تا قیامت قائم رکھے اور تمام انسانوں کو اس طرح کی دشمنیوں اور لڑائی جھگڑوں سے محفوظ رکھے۔ ہماری اس ویڈیو کا مقصد محض لوگوں کو دشمنیوں اور لڑائی جھگڑوں کے نقصانات کے بارے میں آگاہ کرنا تھا۔ ہمارا YouTube چینل ضرور سبسکرائب کر لیجئے اور ساتھ دیے گئے بیل آئیکن کو دبانا مت بھولیں تاکہ مزید ایسی ویڈیوز آپ تک پہنچتی رہیں۔ شکریہ۔